नाज़रीन, उम्मत मुस्लिमा को होश आ गया और उसने पाकिस्तान ने पहल कर दी है। पाकिस्तान की जानिब से लबनान में दहशतगर्दी के बाद इसराइल को शटअप कॉल दे दी गई है। पाकिस्तान के बाद तुर्किया भी मैदान में आ गया। दोनों मुल्कों की जानिब से दो टोक और वाज़ेह मौक़िफ़ इख्तियार करने पर इसराइल में खलबली मच गई है। अब उम्मत मुस्लिमा को एहसास होने लगा है कि नेतन्याहू सरकार आहिस्ता आहिस्ता ग्रेटर इसराइल मंसूबे की जानिब कदम बढ़ा रही है, लेकिन अब ज्यादा अरसे तक सियोनी रियासत की बदमाशी और गुंडागर्दी नहीं चलेगी, क्योंकि तमाम मुल्क इस बात पर इत्तेहाद कर चुके हैं। अब हर सूरत इसराइल को रोकना होगा। दोस्तों, वैसे तो हिजबुल्लाह ही सियोनी रियासत के लिए काफ़ी है। ताज़ा तरीन कार्रवाई में हिजबुल्लाह के जंगजुओं ने इसराइली दारुल हुकूमत तिल अबीब पर 50 से ज़ायद रॉकेट दागे, जिसमें सियोनी रियासत को भारी नुकसान उठाना पड़ा। इस वक्त पूरी दुनिया में तजियाकार और मुबस्सिरीन सवाल उठा रहे हैं कि हिजबुल्लाह जो कार्रवाइयाँ कर रही है उसके पास इससे कहीं ज़्यादा सलाहियत, हथियार, गोला बारूद और जंगजू हैं, लेकिन वो इसराइल को पूरी कुव्वत से जवाब क्यों नहीं दे रही। इसकी एक वजह तो ये है कि फ़िलहाल ईरान की जानिब से हिजबुल्लाह को हाथ होला रखने की हिदायत की गई, क्योंकि उसे इसराइल की जानिब से अपने जोहरी प्लांट्स पर हमले का खदशा है। हालांकि इसराइल ने पेजर और वाकी टाकी धमाकों के बाद एक तरह से ऐलान जंग कर दिया है और अब शहरी आबादी पर इसराइली फोर्सेस की जानिब से वहशियाना बमबारी और गोलाबारी की जा रही है। लेकिन इसके बावजूद लबनानी तंजीम अपनी पूरी कुव्वत और ताकत से हमला नहीं कर रही। ये उसकी कोई हिकमत अमली है या फिर मजबूरी? इसकी वजूहात पर आगे चलकर तफसील से बात करेंगे। नाज़रीन, इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू खुलम खुला लबनानी अवाम को धमका रहे हैं। ताज़ा तरीन खिताब में इसराइली वज़ीर आज़म का कहना था, अगर किसी भी घर में रॉकेट मिसाइल पाया गया तो फिर उसका घर नहीं बचेगा। यानी इसराइली फौज जब जहां चाहेगी हमला कर देगी और इल्ज़ाम लगा दिया जाएगा कि घर में मिसाइल और गोला बारूद मौजूद था। दोस्तों, लबनान में हिजबुल्लाह के खिलाफ इसराइली फौज की तरफ से ताकत का इस्तेमाल जारी है। इसराइली फौज की ताज़ा कार्रवाइयों में हिजबुल्लाह के मुतअद्दिद अहम कमांडरों समेत दर्जनों अफराद हलाक और जख्मी हो गए हैं। अल अरबिया टीवी के मुताबिक इसराइली फिजाई हमले में बैरूत के जनूबी इलाके अज़्ज़ाहिया में हिजबुल्लाह के एक सीनियर रहनुमा को निशाना बनाया गया। ये इलाका हिजबुल्लाह का गढ़ समझा जाता है। लबनानी ज़राए का कहना है इसराइल के हमले में हिजबुल्लाह के मिसाइल सिस्टम के सरबराह इब्राहिम कबीसी मुमकिना तौर पर मारे गए हैं, जबकि इसराइली मीडिया ने इत्तला दी है अज़्ज़ाहिया इलाके पर हमले का हदफ हिजबुल्लाह के रहनुमा तलाल हमिया थे। अल अरबिया ने अपनी रिपोर्ट में बताया कि निशाना बनने वाले रहनुमा की शिनाख्त जाहिर नहीं की गई है, जबकि ये भी मालूम नहीं हो सका कि हमले में इब्राहिम कबीसी या तलाल हमिया में से कौन मारा गया है। इसराइली फौज ने एक बयान में दावा किया उसने बैरूत में टारगेटेड हमला किया। उसका हदफ हिजबुल्लाह के मिसाइल सिस्टम का सीनियर कमांडर था। इसराइली फौज भी ये तो बता रही है कि उसने इब्राहिम कबीसी को टारगेट किया, लेकिन अभी तक हिजबुल्लाह और इसराइली फौज किसी भी जानिब से ये तस्दीक नहीं की गई कि वो जिंदा हैं या इस हमले में मारे जा चुके हैं। लबनान और इसराइल के दरमियान कशीदगी के आगाज के बाद इसराइल ने बता दिया पूरी दुनिया में उससे कोई भी पोशीदा नहीं। सियोनी फौज चुन चुन कर हिजबुल्लाह के कमांडर्स को निशाना बना रही है, जिसके बाद अब लबनानी तंजीम को अपनी सिक्योरिटी के मामलात बेहतर करना पड़ेंगे, वरना वो इसराइल के सामने तरन वाला साबित होगी। सियोनी फौज ने एक और हमले में बैरूत के करीब 6 मंजिला इमारत को निशाना बनाया। गुज़श्ता रोज उसी इलाके में हिजबुल्लाह के एक सीनियर रहनुमा अली करकी पर भी हमला किया गया, लेकिन उनके मारे जाने या बचने की तस्दीक नहीं हुई। अलबत्ता हिजबुल्लाह का दावा है कि करकी महफूज हैं। आज सुबह से मशरकी लबनान में बालबक, हरमल, नविशत, तलिया और शमस्तार के इलाकों में भी वक्फे से इसराइली फौज के हमले जारी हैं। हिजबुल्लाह के मीडिया ऑफिस ने एक इंतहाई होश उड़ा देने वाला दावा किया। तंजीम की जानिब से जारी किए गए बयान में कहा गया है कि इसराइल मशरकी लबनान में वादी बका के इलाकों पर इंतहाई खतरनाक बार कोड वाले किताबचे गिरा रहा है, जिसमें खबरदार किया गया है इस बार कोड को फ़ोन से स्कैन करने से किसी भी डिवाइस से तमाम मालूमात वापस ले ली जाएंगी। इसराइल के जंगी जुनून और बमबारी के जवाब में हिजबुल्लाह ने सुबह 9:30 से 10 के दरमियान इसराइल के शुमाली इलाकों पर रॉकेट फायर किए गए। इसराइली फौज के तर्जमान ने तस्दीक की है लबनान से फायर किए गए रॉकेट्स ने हदफ को निशाना बनाया। अलबत्ता इसराइल का दावा है कि चंद रॉकेटों को फिजा में मार गिराया गया, जबकि कुछ रॉकेट आबादी से दूर खुले इलाकों में गिरे। हालांकि खुले इलाकों के बजाय हिजबुल्लाह ने इसराइली मिलिट्री अहदाफ को निशाना बनाया था, जिसके नतीजे में मोसाद के ज़ेरे इस्तेमाल एक बिल्डिंग मुकम्मल तबाह हो गई है, जबकि मुतअद्दिद दूसरी बिल्डिंग्स को भी नुकसान पहुंचा। हिजबुल्लाह ने अपने बयान में कहा है कि उन्होंने करेत शमोना नामी इलाके में कायम मोसाद के ज़ेरे इस्तेमाल इमारत को उड़ाया है। जल्द उसकी फुटेज भी जारी की जाएगी। हिजबुल्लाह ने अफगान तालिबान की हिकमत अमली तैयार कर रखी है। वो भी अफगान जंगजुओं और हमास की तरह जंग को तूल देना चाहते हैं,
تاکہ اسرائیل اپنے اہداف حاصل نہ کر سکے۔ جب اسرائیلی فوج لبنان پر فضائی حملے کر کے اہداف کے حصول میں ناکام ہو جائے گی تو آخرکار انہیں زمینی دستے سرحد پار کر کے لبنان بھیجنے پڑیں گے، اور پھر حزب اللہ کے جنگجو انہیں تگنی کا ناچ نچا کر ایک بار پھر شکست کا مزہ چکھائیں گے۔ بی بی سی نے اپنی رپورٹ میں اسرائیلی فوجی افسر کے حوالے سے بتایا ہے، صہیونی فوج مسلسل لڑ کر تھک چکے ہیں، وہ ذہنی سکون چاہتے ہیں۔ اسرائیل اسی لیے بڑے پیمانے پر فضائی حملے کر رہا ہے کیونکہ وہ سمجھتا ہے اگر آغاز میں ہی حزب اللہ کی ٹاپ لیڈرشپ کو اڑا دیا تو پھر جنگ کا اگلا مرحلہ آسان ہوگا۔ جب زمینی فوج لبنان میں بھیجی جائے گی تو گراؤنڈ پر موجود جنگجوؤں تک احکامات بھیجنے والی چین آف کمانڈ ٹوٹ چکی ہوگی۔ اسرائیل نے لبنان میں شروع کی جانے والی جنگی کارروائیوں کو آپریشن ناردرن ایرو کا نام دیا۔ صہیونی فوج کی اس آپریشن کے مقاصد واضح ہیں۔ نیتن یاہو اور اسرائیلی فوج کا دعویٰ ہے وہ صہیونی ریاست کو درپیش خطرے سے نمٹ رہے ہیں، حالانکہ عالمی امن کے لیے خود اسرائیل کا وجود بہت بڑا خطرہ بن چکا ہے۔ خیر، اسرائیلی حکام کا دعویٰ ہے کہ جب حزب اللہ کی جانب سے راکٹ اور میزائل داغنے کا سلسلہ رکے گا تبھی شمالی اسرائیل کے 60,000 یہودی اپنے گھروں کو جا سکیں گے۔ جہاں تک حزب اللہ کی حکمت عملی کا تعلق ہے تو وہ کافی مبہم ہے۔ جو بھی ہے، اس کی حکمت عملی کا بنیادی مقصد تنظیم کی بقا ہے۔ دنیا کی سب سے بڑی غیر ریاستی فوجی قوت سمجھی جانے والی حزب اللہ حالیہ دنوں میں ہونے والے پے در پے حملوں کے باعث مشکلات کا شکار دکھائی دیتی ہے۔ اس کے مواصلات کا نظام محفوظ نہیں رہا، اس کے کچھ سینئر رہنما قتل کر دیے گئے ہیں اور اس کے میزائلوں کو فضائی حملوں میں نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ اس کے باوجود حزب اللہ نے اب تک اپنی بچی کھچی قوت کے ساتھ بھرپور جوابی حملہ نہیں کیا۔ آخرکار حزب اللہ کے پاس فتح 110 اور یخونت جیسے میزائل بھی موجود ہیں جو 300 کلومیٹر فاصلے تک مار کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں، جو تل ابیب سمیت اسرائیل کے بیشتر علاقوں کو نشانہ بنانے کے لیے کافی ہیں۔ لیکن حزب اللہ کی قیادت جانتی ہے اگر اس نے اسرائیل پر اسی طرز کے حملے کیے جیسے اسرائیل لبنان پر کر رہا ہے اور ان میں اسرائیلی شہریوں کی ہلاکتیں ہوئیں تو اسرائیل اس کے جواب میں بیروت ہوائی اڈے سمیت لبنان کے انفراسٹرکچر کو مکمل تباہ کر دے گا۔ فی الحال لبنان اس قسم کے حملے کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ اس بات کا بھی قوی امکان ہے کہ ایران نے حزب اللہ کو روک رکھا ہو، کیونکہ اسرائیل کو ایرانی جوہری تنصیبات پر حملہ کرنے سے باز رکھنے کے لیے حزب اللہ کو اپنے ان ہتھیاروں کی ضرورت ہے۔ حماس کے مقابلے میں حزب اللہ کہیں زیادہ طاقتور ہے، وہ حماس سے کہیں بہتر مسلح اور تربیت یافتہ ہے۔ اس کے علاوہ حزب اللہ کئی برسوں تک شام میں صدر اسد کے لیے لڑتی رہی ہے تو انہیں لڑائی کا بھی کافی تجربہ ہے۔ غزہ بنیادی طور پر ایک نرم ریتلا علاقہ ہے جہاں حماس کے پاس سرنگوں کا ایک جال ہے، لیکن یہ سرنگیں ریت سے تراشی گئی ہیں۔ دوسری جانب جنوبی لبنان کا علاقہ پتھریلا اور پہاڑی ہے جہاں حزب اللہ کے پاس بھی سرنگوں کے نیٹ ورک ہیں جو کہ چٹانوں کو تراش کر بنائے گئے ہیں۔ اسرائیل لبنان پر اپنے حالیہ سرپرائز حملوں کے بعد خود کو شاباشی دے رہا ہے۔ ان کا اندازہ ہے کہ وہ حزب اللہ کو ایسی پوزیشن لینے پر مجبور کریں گے جہاں وہ مزید حملے کرنے کا خطرہ مول نہیں لیں گے۔ لیکن سوال یہ ہے کہ کیا اسرائیل اپنے تمام مقاصد جن میں حزب اللہ کا خاتمہ، 60,000 یہودی باشندوں کی شمالی علاقے میں اپنے گھروں کو واپسی اور لبنانی تنظیم کے فوجی سٹرکچر کی تباہی کا ہدف حاصل کر سکے گا؟ اگر حزب اللہ اسرائیل پر گولہ باری جاری رکھتا ہے تو اسرائیل کی اپنے مقاصد کو پورا کرنے کی صلاحیت کے بارے میں بڑے سوالات اٹھیں گے۔ دوستو، چلتے چلتے ایک اور اہم ڈیولپمنٹ شیئر کرتے چلیں کہ لبنان پر اسرائیلی حملے سے متعلق پاکستانی دفتر خارجہ نے بھی لب کشائی کر لی ہے۔ دفتر خارجہ کی جانب سے جاری کیے گئے بیان میں کہا گیا کہ لبنان کے خلاف یہ جارحیت اقوام متحدہ کے چارٹر، بین الاقوامی قوانین کی شدید خلاف ورزی ہے۔ پاکستان بین الاقوامی برادری سے مطالبہ کرتا ہے کہ وہ خطے میں اسرائیل کے خطرناک مہم جوئی، جارحانہ عمل اور نسل کشی کے لیے اسے ذمہ دار ٹھہرانے کے لیے اقدام کرے۔ پاکستان کے اس بیان نے واضح کر دیا ہے کہ وہ عالم اسلام کے ساتھ کھڑا ہے۔ اگر جنگ کا دائرہ پھیلا تو پھر پاکستان ترکیہ سمیت دیگر ہم خیال دوست ملکوں سے مل کر نیا بلاک بنانے کی کوشش کرے گا تاکہ صہیونی ریاست کو لگام ڈالی جا سکے۔